औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रहली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, हम लोग इस्म के बारे में पढ़ रहे थे। और इस्म में हमने ये सीख लिया था कि इस्म को बनाने के लिए हमें चार इंग्रेडिएंट्स की जरूरत पड़ती है। जी। जी, कौन सी वो चार इंग्रेडिएंट्स हैं? अदद और हम्म। जिन्स, इराब, वसअत। बिल्कुल ठीक हो गया। अब हमें ऐसे हम तीन चार्ट्स बनाएंगे कि जिसके अंदर हम इन सारी चीजों को लेके चलेंगे। आ, जी। सबसे पहले हमारे पास एराब में रफा की हालत होगी। जी। एराब आपको पता है ना, तीन तरह के होते हैं। जी। रफाई हालत, नसबी हालत, उसके बाद आ जाता है नसबी हालत, जर्री हालत। और फिर आ जाता है जरी हालत। इनके हम तीन चार्ट्स बनाएंगे। और जी। ये मैंने कहा था एक फिक्स सांचा होता है। यहाँ पे जी। हम ले लेंगे इनका अदद के हवाले से वाहिद जी। और तस्निया तस जी, जमा। और जमा। ठीक है, रफा की हालत में जिन्स की हालत, और जी। फिर ऊपर हम लेंगे मुजक्कर का, जी। और फिर नीचे लेंगे मुअन्नस का। मुअन्नस। मुअन्नस का भी होगा हमारे पास पहले वाहिद, जी। फिर तस्निया, जी। और फिर जमा। तो हमने ये सीखा कि जब हमने गर्दान पढ़ी तो हमें ये पता है कि उसमें 15 अल्फाज होते हैं। लेकिन इसमें हमने ये सीखा इस्म के अंदर कि हमारी जो गर्दान हम बनाते हैं, जो फॉर्मेट बनाते हैं, उसमें हमारे पास सिर्फ 6 अल्फाज होते हैं, तीन मुजक्कर जी। के और तीन मुअन्नस के। जी। अब अदद भी आ गया आपके पास इसके अंदर पैटर्न में, जिन्स भी जी। आ गया। ठीक है। जी। और उसके अलावा आपके पास आ, हालत भी आ गई। कौन सी चीज पीछे रह गई है जो नहीं आई? वसअत। वुसअत, यानी कि मारिफा या नकीरा। तो किरा। पहले हम बना लेते हैं नकीरा इसम की, और फिर उसके बाद हम इसको मारिफा इसम बनाएंगे। जी। नकीरा इसम। तो ये हमारे पास अब चारों चीजें आ गई। जी। तो कोई सा एक इसम आप लो, कौन सा इसम लेना चाहोगे? अतला। बेटा, इसम का क्या मतलब होता है? ओह। आ, नसरुन। आप एक नॉर्मल इसम लो ना बेटा। आप एक्शन वाले वर्ड्स क्यों ले रहे हो? आप जी। नाम ले रहे हो किसी एक्शन का, तो उसकी कोई वर्ड्स तो नहीं बनते हैं ना। जी। इसम किसे कहते हैं? नाम को बोलते हैं। तो किसी चीज का नाम लो ना, मसलन किताब है, कलम है,
पेंसिल है, जी कोई कुर्सी है, मेज है। इस तरह से आप जी जी बात करो ना। किताबुन। किताबुन, ठीक है। अच्छा, जी अब इसमें हमें देखना है कि इसम की दो कैटेगरीज हैं। एक वो कैटेगरी है जिसमें आपका मुजक्कर भी होता है और मुअन्नस भी होता है, जो कि जिसको हम कहते हैं हकीकी मुजक्कर या हकीकी मुअन्नस। जी ठीक है। मसलन हम जी। कहेंगे आ, सौलेहा। सौलेहा क्या क्या मतलब है? नेक औरत। नेक औरत। अब नेक औरत भी होगी, नेक मर्द भी होगा। जी। ठीक है। एक नेक औरत, सालिहन। दो नेक औरतें, सब नेक औरतें। एक जी नेक मर्द, दो नेक मर्द, सब नेक मर्द। इसको जी कहते हैं इसम सिफत। क्या कहते हैं इसको? जी। इसम सिफत। इसम सिफत, यानी कि ऐसा इसम जिसके अंदर कोई सिफत पाई जाए। जी तो ऐसे इसम को हम इसकी में पेयर बना सकते हैं। यानी कि वो जब मुजक्कर की सिफत होगी तो मुजक्कर की शक्ल में आएगा, जब मुअन्नस की सिफत होगी तो मुअन्नस की शक्ल में आएगा। इनके 6 वर्ड्स बन सकते हैं। जी ठीक है। एक वो जी इसम होता है कि जिसके या मुजक्कर होगा या मुअन्नस होगा। हमने कहा कि जिनकी अपनी कोई सिफत नहीं होती, मसलन चांद, सूरज, सितारे। ठीक है। जी इसी तरह कुर्सी, मेज, कलम, पेंसिल। तो ये सारी जी मस्जिद। अब इनके ये नहीं होगा कि मुअन्नस मस्जिद के मुजक्कर मस्जिद, मुअन्नस चांद और मुजक्कर चांद। ऐसे तो नहीं होगा ना। ये जी वो जी इसम है जिनकी अपनी कोई जिन्स नहीं होती, जिनको हम खुद जिन्स देते हैं। यानी कि बोलने के लिए हमें इनको जिन्स देनी पड़ती है, कि हमें कहना पड़ेगा कि चांद निकला या चांद निकली, सूरज निकला या सूरज निकली। ठीक है। जी जी किताब अच्छी या किताब अच्छा। जी तो अब इनको हम बोल नहीं सकते जब तक कि कोई हमारे पास इनकी जिन्स ना हो। अदरवाइज इनकी अपनी कोई जिन्स नहीं होती। ठीक है। ये ऐसे समय कि जिनकी कोई जिन्स नहीं है, सिर्फ बोलने के लिए हमें कोई जिन्स देनी पड़ती है। तो अब उलेमा इनको ये नहीं करते कि मुजक्कर अपनी मर्जी से कोई मुजक्कर बोले कोई मुअन्नस बोले। यानी कि अहले जुबान ने डिसाइड कर लिया, जितने भी ऐसे इसम थे जिनकी अपनी जिन्स नहीं होती, उनके दो ग्रुप बना लिया। आधों को उन्होंने कहा ये मुजक्कर बोलेंगे, आधों को कहा कि इनको हम मुअन्नस बोलेंगे। यानी कि जिस किसी ने भी जबान की तख्लीक की, उसने खुद ही डिसाइड कर लिया कि किसको मुजक्कर कहना है, किसको मुअन्नस कहना है। अब हर किसी ने जब वो जबान बोलनी है तो उसके अकॉर्डिंगली बात करनी है, उसके मुताबिक बात करनी है। ठीक है। अपनी मर्जी से नहीं वो डिसाइड कर सकता कि जब दिल चाहे मुजक्कर बोले, जब दिल चाहे मुअन्नस बोले। तो इस तरह से यानी कि उनके पास सिर्फ एक ही जिन्स होगी। लेकिन ऐसी सिफत जो मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के पास हो सकती है, यानी कि अच्छा होना, अच्छी होना, बुरा होना, बुरी होना। ठीक है। नेक होना, मुजक्कर भी नेक हो सकता है, मुअन्नस भी हो सकती है। ठीक है। तो जी इनमें हमारे जी। पास पेयर्स होते हैं। तो अब हम जब ये चार्ट बनाएंगे तो हम इनमें से कोई एक ऐसा वर्ड ले लेंगे, मसलन मेहनती, मसलन जी नेक, मसलन लंबा, छोटा। जी इस तरह का कोई वर्ड ले लेंगे, कोई जिसमें कोई सिफत पाई जाती है, ताकि उसके दोनों पेयर्स बना सकें। उसके बाद फिर जी हम कोई ऐसा भी इसम ले लेंगे कि जो सिर्फ मुजक्कर की हालत में लिखा जाएगा। ठीक है। या जी सिर्फ मुअन्नस की हालत में लिखा जाएगा। तो उसका जी फिर ऑपोजिट जो जेंडर है वो नहीं होगा। तो अभी फिलहाल हम ले लेते हैं सॉले ही वर्ड ना, कि नेक जी होना। जी। अब आप मुझे बताओगे बारी बारी कि क्या वर्ड लूंगी मैं। सबसे पहले वाहिद के लिए क्या लूंगी? सालिहन। ठीक हो गया। सौ ली, सॉलिहुन। जी
जी। صالحان। अच्छा, साथ ही मैं ना इसका मारिफा भी लिखती जाती हूँ ताकि हम अलहदा से ना करना पड़े। जी। सॉलिहुन। और अगर इसको हमने मारिफा बनाना है तो मारिफा बनाने के लिए क्या करते हैं? अल का इजाफा। अलिफ लाम लगा देते जी। अस्सॉलिहु। बिल्कुल। अब क्योंकि ये शमसी हरफ है तो जी। इसकी सौद के ऊपर एक शद्दा आएगी। असौ ली। लिहु। हमने कहा था कि किसके साथ? अल के साथ तनवीन हराम है। ह- हराम है। तो बन जाएगा सॉलिहुन अस्सॉलिहू। जी। अब इसको हमने बनाना है तस्निया। क्या करेंगे? जी। सॉलिहानी, अलिफ नून का इजाफा करेंगे। बिल्कुल ठीक है। सॉलिहानी। जी। और अस्सॉलिहानी। अस्सॉलिहानी। अस सॉलिहानी। बिल्कुल परफेक्ट हो गया। आगे। सॉलिहूना। सौ ली हु हूना। ना। अस्सॉलिहूना। परफेक्ट हो गया माशाल्लाह। असो असोली हूना। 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 बिल्कुल। अच्छा, ये मैं इसको नीचे लेके जाना था। बिल्कुल ठीक हो गया। ठीक है, ये हमारी हो गई पहली शक्ल। जी। सॉलिहन अस्सॉलिहु सॉलिहानी अस्सॉलिहानी सॉलिहुना जी। अस्सॉलिहुना। अस्सॉलिहून। ठीक है, अब जी। ये हमारी शक्लें किसकी हो गई हैं? रफई हालत की। रफ़ई। रफ़ई हालत की हो। बिल्कुल ठीक हो गया। अब इसी को हमने मुअन्नस बनाना है। अब क्या जी। लिखूंगी मैं? सॉलिहतुन। बिल्कुल ठीक हो गया। सौ ली हतुन। और अस्सॉलिहतु। असो ली ह असोलिहतु। जी। आगे। सॉलिहतानी। सो ली ह तानी। अस्सॉलिहतानी। बिल्कुल ठीक हो गया। जी। जमा। अस सो ली ह तानी। जी। जी। जमा क्या बन जाएगा हाँ, इसका? जमा। अलिफ ता का इजाफा करेंगे, सॉलिहातुन। बिल्कुल ठीक हो गया। सो ली हातुन। अस्सॉलिहातुन। सो लिहातुन। और अस्सॉलिहातु। असो ली
क्या होगा इन पे? तो तो तू। ओनली पेश। हम्म। बिल्कुल परफेक्ट हो गया। तो इससे, जी नाजिया अस्सलाम वालेकुम, आपको अभी देखे मैंने। जी वालेकुम अस्सलाम। मैंने भी अभी ज्वाइन किया, अभी मैंने देखा है, ठीक है मैंने भी। जी, वही मैं अभी इससे बात कर रही थी कि एक दिन पहले मुझे मैसेज करना चाहिए। मैंने सुबह उठ के किया, मेरे दिमाग में एकदम आया कि आज ट्यूसडे है तो मैं बुला लूं। जी। जज़ाकल्लाह। अ, आपको ये आते हैं अदद बनाने? अभी मैंने सिर्फ स्क्रीन खोली, मैंने मस्त क्या क्या हो रहा है ये तो देखिए, अभी आप बताएंगे तो। वाहिद तस्निया जमा, हम इसम लास्ट टाइम इन जनरल पढ़ा था, आज उन अल्फाज को बनाना कर रहे हैं। रफा की अच्छा अच्छा हालत ठीक में है। वाहिद तस्निया जमा मुजक्कर और वाहिद तस्निया जमा मुअन्नस। फिर नसबी हालत में क्या शक्लें बनेंगी और फिर जरी हालत में क्या बनेंगी। ठीक है, अभी मैं देखती हूँ क्योंकि मेरा भी तो 2 मिनट के लिए जरा जी। तो अभी हो जाए। वाहिद जो है वो दोनों का नसबी और जरी का अपना अपना है। जी। मसलन के 100, सॉलिहन। सौलिहन, हमें जी। पता है दो जबर के साथ हमेशा एक अलिफ का इजाफा किया जाता है। इजाफा। जी। ठीक है। हमने उर्दू में भी जी। सीख लिया था, बहुत सारे वर्ड्स देखे थे। तफरीहन, अंदाजन, जी। मसलन, ठीक है, तकरीबन। तो इन सब में हमने देखा था उर्दू जबान में भी कि जब भी दो जबर आते हैं तो उसके साथ लाजमी एक अलिफ का इजाफा किया जाता है। इजाफा होता और है। इसका जी। ताल्लुक सिर्फ दो जबर के साथ है। अगर दो जबर एक जबर में बदलेगा तो फिर ये साथ ही हट जाएगा। जी। सौलिहन है, जब मैं इसको अल के साथ लगाऊंगी, अस, सौ, अस्सॉलिहा। तो बिल्कुल वापस वो अपना एक हरकत के ऊपर वापस आ जाएगा। अस्सौलिहा, जी। यानी कि दो के साथ, दो जबर के साथ इसका सिर्फ ताल्लुक है। जी। तो सौली, जी जरी हालत में क्या होगा? जरी हालत में। अच्छा। अस्सॉलिहिन। अस्सॉलिही। जी सौलिहिन और अस्सॉलिही। अस, असौली ही, यानी कि जैसे ही अल लगा, अल के साथ हमने सीखा था कि तनवीन हराम है। हराम है। यानी कि एक म्यान में दो तलवारें एक साथ नहीं आ नहीं सकती। हो सकती, या नहीं आ अल सकती। आएगा या तनवीन आएगी। जी। एक साथ जी। दोनों चीजें कभी भी नहीं आ नहीं सकती। हो सकती। ये अब हमारा, हमने देखा कि जो नसबी है और जरी जी। वाहिद अदद, वो जो है मुख्तलिफ है। लेकिन अब जी। जो इसकी तस्निया और जमा होगा वो दोनों के लिए सेम वर्ड्स इस्तेमाल होंगे। जी। जो जी। नसबी के लिए होगा वही जरी के लिए होगा। ठीक है। जी। तो अब इनको जी। हम कंबाइंड करके नीचे लिखेंगे, यानी कि आपको ये पता चलेगा कि ये दोनों के लिए इस्तेमाल होंगे। जी। जी। तस्निया बनाने के लिए सॉल हम क्या करेंगे? यानून का इजाफा करेंगे। या नून का इजाफा करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास हो जाएगा सौ तकरा ली सॉलिहैनी। सॉलिहैनी। है नी। बिल्कुल ठीक है। आ, ये कैसे पता है आपको कि हा के ऊपर जबर और नून के नीचे जेर है? अभी तक तो लाम के नीचे हम जेर लगा रहे हैं ना, और हा जी। जो है वो हम उसके अकॉर्डिंगली लगा रहे थे कि रफा है कि नसब है कि जर है।
पेश जबर या जेर। अब यहां कैसे पता चलेगा क्या लगाना है? हाँ नहीं बाजी, उतना तो नहीं है। नाजी, आपको याद है? ये नहीं। नहीं याद? अच्छा, इसको अब आप आपने क्या नोट करना है, इस बात को आपने आता नोट। है जमा? जी नाजिया। आप क्या पूछ रही हैं कि जानून पे जबर जो लग रही है यहाँ पे लग रही है वो जमा के लिए लग रही है? जी, मैंने एक तो आपको ये बताया था कि आप नून जो है ना, उसकी हरकत को हमने देख के ये नहीं बताना कि ये नसबी है कि जरी है। ठीक है? आपने बताना है सिर्फ किसको देख के। नून जो है, ये मैं भी नीचे लिख दूंगी, नून जो है वो हमेशा हमारे पास अदद बताता है। ठीक है? हाँ नून को देख के हमें अदद का पता चलता है। एक नून जबर वाला है, एक नून जेर वाला है। जेर क्योंकि हाँ बात। नीचे होता है, मैंने कहा वो जी कमी के बारे में बताएगा कि ये कम है, यानी दो है। और जब जमा होगा तो उसके नून के ऊपर जबर होगी, तो हमें पता चलेगा कि ये बुलंदी वाला निशान है, इसका मतलब है ये जमा है। तो अस, जी। सौ, ली, असौली, और हाई नहीं। हई, नी। अब जैसे मैं इसके नून की जेर को देखूंगी तो मुझे फौरन पता चल जाएगा कि ये जमा है। तस्निया ठीक है? वाला है। नीचे है तो ये दो सौले लोग हैं, दो सौले मर्द हैं, क्योंकि नून जो है वो नीचे का निशान बताता है। जी अच्छा, पहले इसको मुकम्मल कर लें, फिर मैं अगला बताती हूँ आपको। इसकी जी। अब जमा बनानी है तो वो कैसे बनेगी? वाव नून और यानून का इजाफा करेंगे। वाव नून और यानून का इजाफा, दो का इजाफा? नहीं नहीं, मतलब जरी रफई हालत में वाव नून का तो अभी हम इजाफा, रफई और हालत पढ़ रहे हैं। नहीं नहीं, नसबी और जरी जो पढ़ पढ़ रहे रहे हैं तो। उसका बताओ ना मुझे, वो तो हम कर चुके हैं। जी हाँ, तो अलिफ ता का इजाफा करेंगे, जी। सालिहातिन, और उसको जेर तनवीन लगाएंगे। जी। सौली, हा, सालिहातिन। सौलिहा, तिन। और अस, अस्सालिहाती। असौली, हा, ती। ती। बिल्कुल ठीक है कि हमने कहा था कि अल के साथ तनवीन हराम है। ठीक हो गया? अब हमने ये जी देखा कि नसबी और जरी हालत में वाहिद जो हैं उनकी शक्लें मुख्तलिफ हैं। एक के ऊपर दो जबरें हैं, एक के नीचे दो जेरें हैं। लेकिन जो आपके तस्निया और जमा है वो नसबी और जरी सेम शक्लें हैं। यानी कि अगर नसबी को तस्निया बनाना है तो वो भी यानून से बनेगा, और जरी को बनाना है वो भी यानून से बनेगा। और इसी तरह आतिन और आती से बनेगा। ठीक है? तो ये दोनों एक जैसे हैं। जी। अब मुन्नस बनाने के लिए क्या करेंगे? अस सालिहत सालिहतन, अस्सालिहता। ठीक हो गया। सौ, सौली, सालिहतन। ह, गोलते का इजाफा कर दिया जाता है। जी जी। सौलिहतन। और अस्सालिहता। अस, सौ, ली, है, तनवीन के साथ, अल के साथ तनवीन हराम है, तो हो जाएगा असौलिहता। इसी तरह जरी हालत में क्या होगा? हाँ,
سیم جیسے نسبی حالت ہے، س- مطلب مونس کا پوچھ رہے ہیں آپ؟ مؤنث ہی بنانا ہے نا بیٹا مذکر کے بعد. جی، صالحتین. ابھی بیٹا واحد بناؤ گے تو بھی تسنیہ پہ جاؤ گے نا. اچھا، صالحتن. جی. تو یہاں پہ آپ نے دیکھا ہے کہ واحد میں شکلیں مختلف ہیں. اس، سو، لی، ح، تی. جی، الصالحتی. بالکل ٹھیک. سائز ہی بڑا ہو گیا چھوٹا ہو گیا. صالحتن، الصالحتا، جی، صالحتن. الصالحتی. بالکل ٹھیک. اس، سو، لی، ح، تی. جی، بالکل ٹھیک ہو گیا. اب انہی کو ہم نے تسنیہ بنانا ہے، مؤنث کی تسنیہ. جی، کیا بنے گا؟ صالحتین. ناجی آپ کرنا چاہ رہے ہو؟ صالحتین، جی. الصالحاتی. سو، وہاں تین تین ہے. سو، لی، ح، تینی. ہم آگے. اور الصالحات. اس میں یہ مجھے پوچھنا تھا، آپ نے پہلے بھی یہاں لکھا ہے صالحانی و صالحانی، اس میں دو زیریں نہیں ہیں اس میں، وہاں پہ پچھلے مذکر میں جیسے آپ کہہ رہی ہیں نا، اس کے ساتھ تنوین نہیں آئے گی، تو اس جی. میں پہلے والے میں مذکر میں صالحانی ہے لکھا ہوا. اوپر والے کی بات کر رہے ہو؟ جی جی، مذکر اوپر والے کی، واحد مذکر میں جہاں جی. صالی، حتمی. حینی. اس میں تو تنوین ہوتی ہی نہیں ہے نا بیٹا، تسنیہ میں تھوڑی تنوین ہوتی ہے. ٹھیک. یا نون پہ اچھا کبھی یہاں تنوین پہ اب دیکھی ہے آپ نے؟ ہاں نہیں دیکھیے، مجھے پھر دوبارہ سے کنفرم کرنا تھا. جی. ابھی میں آپ کو یہ صالحتین. ایکسپلین کرنے لگی ہوں، ایک دفعہ یہ نقشہ ہمارا پورا ہو جائے نا، میں ابھی آپ کو ایکسپلین کرنے لگی ہوں. جی. صالحتینی، الصو، لی، ح. حتین. صالحاتین. جی بیٹا. ہاتین ہوگا نا؟ نہیں، نہیں تسنیہ میں ہاتین. حاتن تو نہیں ہوتا نا بیٹا. اچھا ہاتین جانو نہیں آئے گا. صالحتینی، الصالحتینی. ٹھیک جہاں ہے ٹھیک ہے. تنوین ہوگی صحیح. وہ آپ نے ایک حرکت گرانی ہے نا، جہاں تنوین نہیں ہے وہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، پھر تو شکل وہی رہے گی. صرف ال کا اضافہ کیا جائے گا معرفہ بنانے کے لیے. ٹھیک ہے. ٹھیک جمع ٹھیک. کے لیے کیا ہوگا؟ صالحاتن. ہاں، اب الف آ جانا ہے نا، الف تے. جی جی، آخری لیٹر کے الف ٹے آگے کا اضافہ. الف ہے، تو آپ منہ جی کھول کے آپ نے لمبی آواز کرنی ہے. سولی، جی ہا، ہے ہاں. الف، ہا. جی، صحیح. سولی، ہا. تن. یہاں اب جمع میں آئے گا تن. سولی، ہا، جی، تن. الصالحاتی. اسو، لی، ہا، تی. اب یہاں تنوین تھی تو اس کی ایک حرکت گر جائے گی. ہم، الصالحاتی.
تو آپ نے کیا چیز نوٹس کی کہ جو آپ کی جو واحد شکلیں ہیں وہ مختلف ہیں، اور جو جمع کی شکلیں ہیں وہ کیا ہیں؟ تثنیہ اور جمع جو ہے وہ نسبی اور جری کی سیم شکلیں ہیں۔ اب جو جی بات سمجھنے کی ہے وہ میں آپ کو سمجھانا چاہتی ہوں، آپ نوٹ کرو گے۔ बाजी, मैं جی थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि सॉलिहन, सॉलिहैनी, और इसकी जमा क्या होगी बाजी? ایک منٹ میں بھی کرانے لگی ہوں آپ کو۔ جی آپ بتاؤ۔ सॉलिहन नस्बी हालत में सॉलिहन, ہوں सॉलिहैनी, और ہوں इसकी जमा सॉलिहीना। صالحاتن ہے، وہ ایک پیش جو ہے نا وہ اوپر والے ورڈ کے پیچھے چلا گیا ہے۔ बाजी ये सॉलिहातुन मोन्नस में आता ना? جی مونس میں الف تے آتا ہے نا، جمع مونس میں۔ हाँ। हाँ नहीं, मुजक्कर में क्या आता बाजी? بیٹا آپ نے خود सॉलिहन مجھے لکھوایا ہے، सॉलिह। واؤ نون آتا ہے۔ हाँ वाउनून आता है नहीं, ये नस्बी और जरी हालत में यानून का इजाफा होता है नहीं? جی تو یا نون ہی آپ نے لکھا ہوا ہے نا۔ सॉलिहीना। صالحہ تک تو بیسک واحد ورڈ ہے نا، जी تو اس کے آگے یا نون کا اضافہ کیا ہوا ہے نا آپ نے۔ जी जी جی اب جو چیز میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں نا اس کو آپ ذرا دھیان سے سنیں۔ جی آ، ایک تو آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ کے پاس جو ورڈز ہوتے ہیں نا وہ دو طرح کے ہیں۔ اب آپ نے کیا آگے نقشہ پڑا ہوا ہے نا، آپ نے اس کو دیکھنا ہے جو آگے اوپر ورڈز ہیں۔ کچھ ورڈز آپ کے ہیں جو کہ آ، ان سارے نقشے میں دیکھو گے تو کچھ ورڈز آپ کے ایسے ہیں جو نون پہ اینڈ کر رہے ہیں، اور کچھ ورڈز ایسے ہیں جو نون پہ اینڈ نہیں کر رہے۔ ٹھیک ہے، مثلا سب سے پہلے آگے ہے ہمارے پاس سو، صالحن۔ ٹھیک ہے، اب یہ اس کے اینڈ پہ نون تو نہیں ہے نا، जी تو اس پہ آپ نے تنوین ڈالی ہوئی ہے، یعنی کہ اس کے اینڈ پہ ایک حرکت ہے، जी। چاہے وہ دو حرکت ہے یا ال کے ساتھ ایک حرکت ہے، نون تو نہیں ہے نا اینڈ پہ۔ नहीं नहीं नहीं। اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس آ جاتا ہے صالحن، چاہے وہ ال کے ساتھ ہے چاہے وہ بغیر ال کے ساتھ ہے۔ ٹھیک ہے، जी لیکن اس کے اینڈ پہ نون نہیں ہے۔ जी تو پھر ہم نے دیکھا صالحین، जी اس کے بھی آپ نے دیکھا کہ نون نہیں ہے اینڈ پہ۔ اب जी واحد کے جو تینوں میں نے شکلیں لکھ لی، اب ہم جائیں گے تسنیہ کے اوپر۔ صالحانی، یہ نون پہ اینڈ کر رہا ہے، जी یہ ہم نچلے گروپ میں لے جائیں گے۔ سو لی ہا نی، اب یہ نون گروپ ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے، जी اس کی بعد آ جاتی ہے اس کی تسنیہ، صالحینی، یہ نون گروپ ہے کہ نہیں ہے؟ जी जी نون گروپ میں اس کو کہہ رہی ہوں جس کے اینڈ پہ نون آ رہا ہے۔ जी سو لی ہائنی، یہ بھی نون گروپ ہو گیا۔ اب جمع پہ آ جاتے ہیں، سوری، تسنیہ مونس کو لے لیتے ہیں، صالحہ تانی، نون گروپ ہے نہیں ہے؟ जी है बाजी। ہے، سو لی
ح تئینی، اب یہ بھی نون گروپ ہے، ٹھیک ہے۔ جی اس کے بعد آ جاتے ہیں، پہلے بلکہ تانی تھا، پھر تئینی آئے گا، رفع والا پہلے آئے گا، سولی ح تا نی۔ تو یہ جو تسنیہ کے دو ورڈز ہیں، یہ بھی نون گروپ سے تعلق رکھتے ہیں۔ اب آ جی جاتے ہیں ہم جمع کی طرف، صالحون، نون گروپ ہے کہ نہیں ہے؟ ہے بھائی، سو لی ہو نا، یہ بھی نون گروپ ہے۔ اچھا، اس کی جمع مؤنث کیسے بن رہی ہے؟ صالحاتن، نون گروپ ہے کہ نہیں ہے؟ ہے بھائی، نون نہیں ہے باجی۔ جی، سو لی ہا تن، جی اور پھر آ جاتا ہے جمع، اسی کی جمع جو رفعی اور نصبی حالت ہے، سو جی صالحات، لی صالحات، ہا تن۔ تو اب آپ نے اس چیز کو نوٹ کیا کہ ہمارے پاس یہ دو گروپس ہیں، جو آپ نے جی ورڈز ایک تیار نون، کیے ہیں نا، ان کے دو گروپ جی ہیں۔ ایک گروپ کو ہم نے نام دے دیا نون گروپ، نون کو، جی اور ایک کو ہم نے نام دے دیا بغیر نون گروپ، جی بغیر نون گروپ، یعنی کہ جس کے آخر میں نون نہیں آتی، نون نہیں ہے، جی اور ایک کو ہم نے کہا نون گروپ جن کے آخر جی میں نون ہے۔ تو ہم نے اپنے الفاظ کو دو حصوں میں بانٹ دیا، جی یہاں تک بات سمجھ آئیے؟ جی باجی الحمدللہ، اب آپ دیکھ رہے ہو کہ جو بغیر نون گروپ ہیں ان کے اینڈ پہ تنوین، چاہے دو زبر ہو یا ال کے ساتھ ایک زبر ہو، لیکن اس میں جی آپ کو حرکت نظر آ رہی ہے۔ آ رہی ہے، تو یہ جو تمام الفاظ ہیں، ان کی ہم حرکت کو دیکھ کے بتا سکتے ہیں بڑی آسانی سے کہ یہ نصبی یا جری حالت ہے یا رفعی حالت ہے۔ اب میں پوچھتی جی ہوں صالحن، اس کی اعرابی حالت کیا ہے؟ صالحون، میں اعرابی حالت پوچھ رہی ہوں، آپ مجھے جمع بتا رہے ہو۔ زبر، صحیح حالت، نصبی حالت، پھر زبر آپ ہے، دھیان سے کیوں نہیں سن رہے ہو؟ میں نے کہا ہے صالحن، صحیح حالت ہے۔ رفعی حالت، پیش ہے نا اینڈ پہ، جی تو جی رفع کی حالت ہے، جی، صالحن، نصبی حالت ہے، صالحن۔ جری حالت ہے، اب یہاں تو آپ کو کلیئرلی پتا چل رہا ہے نا، حرکت کو جی دیکھ کے کہ کون سی حالت ہے، ٹھیک ہے۔ جی تو یہ تو بس آپ دیکھتے ہی بتا سکو گے کہ اینڈ پہ اگر پیش ہے تو رفع کی حالت ہے، اینڈ پہ زبر ہے تو نصبی حالت ہے، اینڈ پہ زیر ہے تو جری حالت ہے۔ اب میں جری پوچھ رہی ہوں حالت، صالحاتن، ناجی آپ بتاؤ کون سی اعرابی حالت ہے؟ رفعی، رفعی حالت۔ صالحاتن، یہ نصبی، جی، نصبی اور جری حالت ہے، اور نصبی نہیں، جری، ہاں بالکل ٹھیک ہے، نصبی یا جری، دونوں تو نہیں یا ہو جری سکتے نا، صحیح، دونوں میں سے کوئی ایک ہوگا۔ تو آپ اس کو بتاؤ گے کہ نصبی یا جری۔ اب یہ جو ہے نا، آپ جب اکیلا ہوگا نا تو آپ نے ایسی جواب دینا ہے کہ یا تو یہ نصبی ہے یا یہ جری ہے، لیکن جب جملے کے اندر ہوگا تو پھر ہمیں تو کلیئر پتا ہوگا نا، مثلاً جی کہ ایسے لکھا ہوا ہے، الا صالحات، اب آپ بتا سکتے ہو اس کی کون سی اعرابی حالت ہے؟ صالحات، صحیح حالت ہے، علاق کی وجہ سے، حرفی، جی،
یہ جری حالت ہے نا؟ جری جری حالت ہے حالت نا؟ ہے. الا جی حرف جر ہے نا، اس کے بعد جو بھی اسم آئے گا وہ جر کی حالت میں ہوگا. جی تو الہ کی وجہ الا سے. کو دیکھ کے اب آپ کنفرم بتا سکتے ہو نا کہ یہ جری حالت ہے. لیکن جی جب تک یہ اکیلا لکھا ہوا تھا آپ نہیں بتا سکتے تھے. اب آپ کو دونوں بتانے پڑیں گے کہ جری یا نصبی. ٹھیک جی ہے. لیکن جیسے آپ نے الہ کو دیکھا، اب آپ کو کنفرم پتہ ہے کہ یہ ہے ہی جری، کیونکہ حروف جر کے بعد صرف جری اسم آتا ہے. جی ٹھیک ہے. اب اسی طرح جی. ایک اور لفظ ہے انا. انا کیا کرتا ہے؟ اپنے اسم کو یہ نصب نصبی دیتا. حالت میں لے نصب ڈالتا دے ہے. دیتا ہے. اب انا صالحاتن اگر لکھا ہوگا کہ یقیناً نیک عورتیں، اب آپ کیا بتاؤ گے کہ اس کی کیا حالت ہے؟ نصبی نصبی حالت. حالت ہے اس کی. نصبی. اب آپ کنفرم بتا سکتے ہو نا؟ جی جی انا کی وجہ سے یہ نصب انا کی لے وجہ لیتا سے ہے. آپ کو پتہ ہے نصبی حالت ہے. ٹھیک ہے. اب میں ایک اور جملہ بناتی ہوں، جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ اس جملے کو کہتے ہیں جو فعل سے شروع ہو. ٹھیک ہے. اب میں جملہ جی فعلیہ بناتی ہوں، اور جملہ فعلیہ کے بعد جب کوئی فعل ہوتا ہے تو پھر اس کو فعل کو کرنے والا بھی کوئی ہوتا ہے نا؟ فاعل. جی. تو جملہ فعلیہ کے بعد سب سے پہلے تو فعل آتا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ فعل ہوگا تو وہ جملہ فعلیہ کہلائے گا نا. اسی جی جملے کو جملہ فعلیہ کہتے ہیں نا جو فعل سے شروع ہو. جی جی تو اس کا مطلب ہے سب سے پہلے فعل ہوگا. فعل کے بعد اس فعل کو کرنے والا آ جائے گا، یعنی کہ فاعل. جی فاعل جو ہے، میں نے آپ کو کہا تھا ہمیشہ ہی رفع کی حالت میں ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ نے بھی ضرور آتا ہے. احمد نے، امجد نے مارا. ٹھیک ہے. جی امتیاز نے پڑھایا. ناجیہ نے لکھا. تو فائل جو بھی ہوتا ہے ایک تو اس کی حالت رفع کی ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ اردو میں نے کا ورڈ ضرور آتا ہے. اور جی اس کے بعد مفعول آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. جی. اور مفعول جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ نصبی نصبی حالت میں. حالت میں ہوتا ہے. مفعول جب بھی آتا ہے وہ کس میں ہوتا ہے؟ نصبی نصبی حالت. حالت میں. اور اس کے ساتھ کا، کی، کو، اس طرح کا کوئی ورڈ آتا ہے. جس طرح آپ، میں نے کہا امتیاز نے. اب امتیاز فائل ہے تو اس کے بعد نے لگ گیا. امتیاز نے ناجیہ کو پڑھایا. تو پڑھایا جی سب سے پہلے میں لکھوں گی پڑھایا، پھر فائل آ جائے گا امتیاز نے، پھر مفعول آ جائے گا ناجیہ کو. آئی سمجھ کس طرح بن رہا ہے؟ جی تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی یہ جملہ لکھا جاتا ہے تو جو فائل ہوتا ہے وہ ہمیشہ پیش کی حالت میں لکھا جاتا ہے، اور جو مفعول ہوتا ہے وہ ہمیشہ نصبی حالت میں لکھا جاتا ہے. اب میں نے اگر کہنا ہے کہ مارا ضربا، احمد نے، تو احمد نے کا میں کیا لکھوں گی؟ اح م کیا آئے گا اس پہ؟ احمد. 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 مارا. اب اردو میں جو ہم نے لکھتے ہیں نا، اب یہ جو پیش ہے نا عربی کی، اس کا مطلب نہیں ہے. اس پیش کو دیکھتے ہی اچھا. آپ نے نے کا ورڈ ایڈ کر دینا ہے. یعنی کہ کتنی مزے کی بات ہے کہ آپ سے حرکات بھی باتیں کرتی ہیں، حرکات کے بھی میننگز ہوتے ہیں. اب یہ جو دو پیش ہیں اس کا میننگ ہے اردو میں نے. مارا احمد
अब ने कहाँ से मैं लाई हूं, इन दो पेश को देख के। जी। और अमजद को, अब को की जगह में क्या लाऊंगी, दो जबरें, और दो जबर के साथ एक अलिफ भी जरूर आता है। आई समझ? मारा जी। अहमद ने अमजद को। तो अब ने और को किसकी ट्रांसलेशन कर रही हूं, पेश और जबर की। जी। या अहमदुन दरबन, दरबन या दरबा। जी, जरबा अहमदुन अमजदन। तो जो फैजान, एक मिनट का होल्ड करना। अब भाई को कर लेते हैं। नहीं, नहीं गए होंगे ना, कह के होंगे और करने वाली है। वो उसको बोले गाड़ी, गाड़ी छोड़ो ले जाए। जी, माजरत। नहीं मैम। अच्छा, तो यहां तक बात समझ आ गई आप लोगों को, ये जी कंफ्यूजन है कोई? अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं बढ़िया अल्हम्दुलिल्लाह। जी, इसका तर्जुमा हम कैसे करेंगे? मारा अहमद ने अमजद को। अहमद ने अमजद को। तो कहने से मुराद ये है कि आपको आ, इसको देख के ना, मतलब कि आ, तनवीन को देख के आप बता दोगे कि जी ये रफ़ई हालत में है, और जो भी नस्बी हालत में होगा आपको पता चल जाएगा कि ये मफूल है। ठीक है, मैं इसकी अगर फॉर्मेशन बदल भी दूं तो इसी तरह बनेगा। मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, ज़ारबा अमजदन अहमदुन। अब मैंने यहाँ पे क्या किया है, फॉर्मेशन बदल दी है, उसका सीक्वेंस बदल दिया है। ठीक है, लेकिन क्या जी। मीनिंग चेंज होगा? नहीं होगा। मारा अमजद को अहमद ने। हाँ, बस आपने वो सीक्वेंस, लेकिन आप ये सोचो कि जी अ, हमने ये पढ़ा है कि हमेशा फाइल पहले आता है और मफूल बाद में आता है। तो उसको सोच के आप तर्जमा बदल दो, तो ऐसा नहीं होगा। आपने जबरों को देखते ही आपको पता चलेगा कि इसके साथ का की को लगना है, और दो पेश को देख के पता चलेगा इसके साथ ने लगना है। तो जब आप इसके अकॉर्डिंगली लिखोगे
تو آپ کا ترجمہ پھر صحیح بنے گا کہ مارا امجد کو، تنوین کا مطلب بھی، دو زبر کا مطلب بھی کا کی کو ہے، اور دو پیش کا مطلب نے ہے، تو مارا امجد کو احمد نے، تو ترجمہ تو غلط نہیں ہوا نا؟ نہیں چاہے میں نے اس کو الٹ پلٹ کر کے بھی لکھ دیا ہے، لیکن آپ کو فوراً سمجھ آ گئی ہے کہ دو زبر والا ہمیشہ مفعول ہوتا ہے اور دو پیش والا ہمیشہ فاعل ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں تک اور بات اس میں کلیئر سے ہو گئی؟ جی تو ان کو تو دیکھ کے نا آپ فوراً بتا دو گے۔ اب اسی کو میں نے اگر تھوڑی سے جملے میں رد و بدل کرنی ہے، میں نے لکھنا ہے کہ اب احمد کی جگہ میں لکھوں گی نیک، اور امجد کی جگہ میں لکھوں گی زورابا، زرابا۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کافر نے، دو کافروں نے، بلکہ دو مسلمانوں نے دو سب کافروں کو مارا۔ مارا، ترجمہ لکھتی ہوں، مارا دو کفر، بلکہ مسلمان ماریں گے، دو مسلمانوں نے مارا، دو مسلمانوں نے سب کافروں کو۔ سب کافروں کو۔ کیا لکھو گے؟ ضربا ضربہ مسلمانی، یعنی مسلمانون ہوگا کافر، بلکہ جی بولو، رفعی پھر حالت کیسے ہوگی؟ بولو، ایک بولے پہلے دونوں میں سے۔ ضربا، ضربا جیسے آپ نے لکھوایا تھا تسنیہ میں صالحانی ہے نا، تو ہم ہم، اس میں مسلمانی کریں گے۔ جی کیا ضربہ لکھا جائے گا؟ مسلمانی، لیکن آپ نے ابھی کہا تھا کہ جو ہوتا ہے فاعل ہوتا ہے وہ رفعی حالت لیتا ہے، تو یہ جی مسلمانی رفعی حالت ہوگی۔ جی، ٹھیک ہے، ضربا مسلی مانی، یعنی کہ دو مسلمانوں کے لیے کیا آ جائے گا؟ ہم نے آنی الف میں رفعی پیدا حالت تھا، میں سے اٹھایا ہے، الف، ہاں جی الف نون، مسلمانی، سب کافروں کو، صحیح، کافرون، پھر کافی، ہاں کافی کافرون، رونا، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ کافرونا کون سی حالت ہے؟ یہ رفعی، رفعی حالت، تو کیا آم، مفعول رفعی حالت میں لکھا جائے گا؟ نہیں مفعول تو پیش ہے۔ کافرین، بالکل، کافرینا، جی سمجھ آئی؟ یعنی کہ جی جب بھی آپ نے فائل لکھنا ہے تو آپ نے رفع کی حالت سے الفاظ اٹھانے ہیں، اور جب بھی آپ نے مفعول لکھنا ہے تو آپ نے نسبی حالت میں سے اٹھانا ہے۔ اچھا آئیے فرق سمجھ آپ کو؟ جی باجی، جی جی، جس طرح وہاں تو آپ کو دو تنوین نے بتایا نا، کہ دن اور دن نے بتایا کہ رفع فائل کون ہے اور مفعول کون ہے، تو نون والی اعرابی حالت جو ہے اس میں آپ نے آ، جو فائل ہوگا وہ آپ نے رفعی حالت کے گروپ میں سے اٹھانا ہے، اور جو مفعول ہوگا وہ آپ نے نسبی حالت کے گروپ میں سے اٹھانا ہے۔ اچھا اب یہاں پہ تو آپ کو میں نے کہا نا، نون گروپ میں ہم نے نون کو دیکھنا ہی نہیں ہے، جی جو بغیر نون گروپ ہے اس میں آپ نے تنوین آخری حرف کی حرکت کو دیکھنا ہے، اگر پیش ہے تو آپ کو پتہ ہے فائل ہے، اگر زبر ہے تو آپ کو پتہ ہے مفعول ہے،
اور اگر زیر ہے تو آپ کو پتہ ہے یہ حروف جر کے بعد آیا ہوا ہوگا، اور یہ متعلق ہوگا۔ متعلق بھی پڑھا تھا نا ہم نے۔ جی تو اگر فائل ہوگا تو ہن ہوگا، اگر مفعول ہوگا تو ہن ہوگا، اور اگر جار مجرور متعلق ہوگا تو ہن ہوگا۔ جی تو اس سے ہمیں فوراً مطلب سمجھ آ جائے گا۔ جی تینوں کی فرق شکلیں ہو گئی نا؟ ورنہ یہ سوال آپ کے دل میں اٹھنا چاہیے کہ جب ایک ہن سے ہم لفظ بنا ہوا ہے تو ہمیں باقی دو شکلیں کیوں ضرورت ہے؟ وہ ہم نے کیوں سیکھی ہیں؟ یہ سوال دل میں آنا چاہیے نا آپ کے۔ جی تین تین شکلوں کی ہمیں کیا ضرورت ہے؟ تو یہاں آپ کو سمجھ آیا کہ فائل کے لیے علیحدہ شکل یوز کرنی ہے، مفعول کے لیے علیحدہ، اور متعلق کے لیے علیحدہ۔ فائل ہوگا آپ کا رفعی حالت میں، فائل رفعی، مفعول نصبی، اور متعلق جب بھی آئے گا وہ حروف جر کے بعد آتا ہے، اور وہ جری حالت میں ہوگا۔ سمجھ آ گئی؟ جی تو اسی سے آپ کو میننگ کا فرق سمجھ آئے گا، کس کے ساتھ کا کی کے لگانا ہے، کس کے ساتھ نے لگانا ہے، اور کس کے ساتھ تو کوئی نہ کوئی حرف جر ہوگا جس کا میننگ لگانا ہے۔ متعلق کے ساتھ ہمیشہ حرف جر لگا ہوتا ہے، اللہ یا الا یا ان یا من یا فی یا بی، ٹھیک ہے، یا لی، ک، کوئی نہ کوئی حرف جر ہوگا جو اس کو مجرور کر رہا ہوگا۔ تو اس طرح آپ کو تینوں کا فرق آرام سے سمجھ آ جائے گا جملے کے اندر۔ اچھا، اب نون گروپ کی ہم بات کر لیتے ہیں۔ بغیر نون گروپ تو بالکل سمپل ہے نا، کہ آپ نے آخری حرکت دیکھ کے ساتھ ہی بتا دینا ہے کہ یہ کیا ہے، تو اس میں تو کوئی کنفیوژن نہیں ہوگی۔ اب بغیر نون گروپ کے بارے میں بات کر کے ہم کلاس کو اینڈ کرتے ہیں۔ اب نون گروپ جو ہے، نون گروپ کے جو ورڈز ہیں ان کے بارے میں ہم بات کر لیتے ہیں۔ نون گروپ وہ الفاظ، نون گروپ وہ الفاظ جو نون کے اوپر، جو نون پر ختم ہوتے ہیں۔ مثلا آنی، اونا، اور اینی، تینی، اور یہ جو ورڈز ہیں، یعنی کہ یہ سارے کیا کہلاتے ہیں؟ نون گروپ۔ مثلا جی مسلمانی، مسلمون، مسلمینی، اور مسلمینا۔ اب یہ سارے نون گروپ ہو گئے ہیں، اس میں تئینی بھی آ جائے گا۔ یہ سارے اب آپ کے نون گروپ سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو ان کے بارے میں ہم نے یہ سیکھنا ہے کہ نون گروپ میں ہم نے آخری حرف کا، اس میں آپ کو جو نون ہے نا،
وہ آپ کو صرف عدد کے بارے میں بتاتا ہے. آئی سمجھ؟ نون جو ہے وہ آپ کو صرف عدد کے بارے میں بتاتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ عربی حالت نہیں بتاتا، عدد بتاتا ہے صرف، ہے نا؟ صرف عدد کے بارے میں بتاتا ہے. ٹھیک ہے. اعرابی حالت نہیں بتاتا. تو آپ نے اعراب دیکھنے کے لیے اس کو کبھی بھی نہیں دیکھنا. ٹھیک ہے. یہ صرف آپ کو عدد کے بارے میں بتائے گا. نون پر زبر ہو تو جمع، یعنی کہ بلندی کا نشان، زیادہ کی نشاندہی کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ زیادہ کی نشاندہی کرتا ہے. یہ آپ کو نہیں بتاتا کہ یہ جو ہے اس کی حرکت کو دیکھ کے آپ نہیں بتاتے کہ یہ زیادہ ہے کہ تھوڑا ہے. ٹھیک ہے. مطلب عدد کے بارے میں بتائے گا، حالت کے بارے میں نہیں بتائے گا. نون وہ آپ کو صرف عدد کے بارے میں بتاتا ہے، اعرابی حالت نہیں بتاتا. نون پر زبر ہو تو جمع، یعنی کہ بلندی کا نشان، زیادہ کی نشاندہی کرتا ہے. اور اگر زیر ہو تو کمی، یعنی دو کا عدد مراد ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ آپ کو عدد کے بارے میں اس سے پتا چل رہا ہے اور کسی بارے میں نہیں پتا چل رہا. یہاں تک کلیئر ہو گیا آپ کو؟ جی اب عدد آپ کو پتا چلا نون کو دیکھ کے. عدد نون کو دیکھ کر. اب جو جنس ہے وہ کون بتائے گا؟ روٹ ورڈ کے بعد تے کا ہونا یا نہ ہونا. تے کا ہونا یا نہ ہونا. یعنی کہ اب آپ دیکھ رہے ہو کہ یہاں پہ جو مؤنث مذکر ورڈ ہے صالحون، صالحانی، صالحونا، اس میں تے ہے. نہیں ہے. آپ نے دیکھا صالحتن، روٹ ورڈ کے فوراً بعد ایک تے ہے. جی صالحتانی، تے ہے روٹ ورڈ کے بعد. جی جی صالحاتن، تے ہے. جی صالحتینی، تے ہے. جی یعنی کہ روٹ ورڈ کے بعد ایک تے کی موجودگی مؤنث کی نشاندہی کرتی ہے، اور تے کا نہ ہونا مذکر کی نشاندہی کرتی ہے. آئی سمجھ؟ جی اگر مادے کے بعد تے ہو تو مؤنث
ना हो तो मुजक्कर। ये भी समझ आ गई। जी। तो ते के होने या ना होने से आपको जिन्स पता चल गई, ठीक है। और जी। नून जो है उससे आपको अदद का पता चल रहा है, ठीक है। नून की हरकत से आपको अदद का पता चल रहा है। और अब पीछे रह गया वुसअत। अल है तो मारिफा, अल नहीं है तो नकिरा। ये अब अभी सिंपल इसम की बात हो रही है, ठीक है। एक तो जी। वैसे ही प्रॉपर नाउन होता है ना, जिस तरह शहरों के नाम, मुल्कों के नाम, लोगों के नाम, उनकी बात नहीं हो रही। इसम सिफत की अभी मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। इसम सिफत का हमारा आज टॉपिक है। वो इसम जो सिफत के बारे में बताते हैं, किसी इंसान की अच्छाई या बुराई के बारे में, उनको हम वाहिद तस्निया जमा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसम सिफत में अगर अल मादे से पहले मौजूद है तो मारिफा, नहीं है तो नकीरा इसम होगा। ये भी क्लियर हुआ है? जी। कोई कंफ्यूजन है? नहीं नहीं। अदद का पता चल गया, जिन्स का पता चल गया, आपको वुसअत का पता चल गया। पीछे क्या रह गया अब आखिरी? एराब। एराब। अच्छा, एराब में भी हमने कुछ ना कुछ समझ लिया। जी। एराब में आपने ये याद रखना है, अभी हम सिर्फ नून ग्रुप की बात कर रहे हैं, ये याद रखो। बाकियों में तो आपको एराब वैसे ही नजर आ रहा है। जो बगैर नून जी। ग्रुप है उसमें तो आपको नजर आ रहा है ना एराब। सॉलिहुन, जी। सॉलिहन, सॉलिहिन, सॉलिहातुन, सॉलिहातिन, इसमें तो वैसे ही एराब नजर आ रहा है। हम ये सारे जो पढ़ रहे हैं, ये नून ग्रुप के बारे में पढ़ रहे हैं, ये जहन में रखना। तो नून ग्रुप में आपने ये देखना है कि एराब कैसे पता चलेगा। नून से पहले एराब, नून से पहले हरूफ इल्लत। हरूफ इल्लत किसको कहते हैं? अलिफ वाव या। अलिफ, वाओ, या। आपको एराब के बारे में बताता है, ठीक है। जी। यानी कि अलिफ नून, वाओ नून, और या नून, ये तीन है, आपके पास नून ग्रुप के एंड पे आते हैं ना। तो जी। आपने देखा कि अलिफ नून वाओ नून किसके पास है? शक्लें आपने सीख ली हैं अभी। रफा के हाँ, पास। अलिफ। अलिफ नून तस्निया के लिए है। नहीं नहीं बेटा, वाव हम नून एराब की जमा। बात कर रहे हैं, आप अदद पे चले गए हो। अच्छा अच्छा। जी बन। अलिफ नून वाव नून कौन इस्तेमाल कर रहा है, कौन सा एराब इस्तेमाल कर रहा है? रफा की हालत में। रफा की हालत इस्तेमाल कर रही है, ठीक है। तो जब भी जी। किसी भी लफ्ज के आखिर में अलिफ नून वाव नून होगा, तो यानी कि अलिफ और वाव को आपने देखना है। नून तो आपको अदद के बारे में बता रहे हैं ना। अलिफ और वाव, जी। वॉवल, जिन अल्फाज
में नून से पहले अलिफ वाओ या वाओ होगा, वो रफई हालत में होंगे। और पीछे रह गया नून खाली, या नून। या नून, या जो है वो आपको बताएगा कि ये नसबी या जरी हालत है। ये तो आपने अभी अभी कर ही लिया है ना। जी। आई समझ बात की आपको। जी याद है जी। अलहमदुलिल्लाह। अब आपने मुझे बताना है कि कौन सी चीज किसके बारे में बता रही है। जी, फिर हम इसको खत्म कर रहे हैं। जी, आप मुझे बताओगे नाजिया के अदद के बारे में क्या कौन बता रहा है आपको। अभी हम सिर्फ नून ग्रुप की बात कर रहे हैं। जी जी, क्या पूछ रहे हैं दोबारा बताइएगा। नून ग्रुप के जो अल्फाज होंगे अ, उसमें अदद का कैसे पता चलेगा आपको। उसमें आपने बताया ना कि उसमें हमने नून ग्रुप में जो हर्फ नून है उससे पहले जो हर्फ इल्लत आ रहा है उससे हम अंदाजा लगाएंगे कि वो किस कौन से अरबी हालत में है। अलिफ और वाव जो आप हैं सवाल वो तो सुन ही रफ़ई नहीं हालत। रहे ना कि मैंने सवाल क्या किया आपसे। यही मैं आप लोगों से गिला करती हूँ कि आप लोग सवाल ही नहीं सुनते। मैं पूछती नाम जी, हो, आप बताते अपनी एज हो। आपने गौर से सुना है मैंने आपसे क्या सवाल किया है। दोबारा रिपीट करें। सवाल मैंने आपसे ये किया था कि आपको अदद के बारे में कौन बताएगा। आप मुझे राब के बारे में बता रहे हो। अच्छा सॉरी, अदद के बारे में तो हमें वो नून बताएगा। नून क्या एक्सप्लेन करो अदद ना, के बारे में बताता है। पूरा एक्सप्लेन करो। नून कैसे नून पर बताएगा। जबर होगा। नून पर अगर जबर हो तो जबा जमा की हालत होती है। जी, और ये बुलंदी का निशान है। और ज्यादा कसरत बता रहा है। मुराद यानी दो से मुराद होगी। ठीक है, यानी कि आप भी दोहराओ उसको। इम्तियाज, इम्तिजाज, जी बाजी। जी दोहराओ बाजी। उसको, क्या नून बताया पर उसने। नून पर जबर हो तो जमा की हालत होगी, और नून पे जेर होगी तो वो तस्निया की हालत होगी। हालत कहते हैं, जबर जेर को हालत कहते हैं। एराब। बिल्कुल, आप लोग नहीं ध्यान से पढ़ रहे हो। क्या सवाल किया मैंने आपसे। क्वेश्चन क्या किया आपसे मैंने। आप ना वो अदद। पूछ रही है ना। अराबी हालत नहीं है उसकी, अदद पूछ रही है, अदद जमा है पूछ रही हो ना, तो तस्नीया है जो भी है। ये भी आप बिल्कुल कुछ और बता रही है। सवाल मैं अदद पे पूछ रही हूँ, जवाब मुझे आप एराब का दे रहे हो। आप लोग ध्यान से सुन क्यों नहीं रहे हो मेरी बात। लेक्चर भी सुना है कि नहीं सुना। सुने हैं बाजी। तो फिर मैं आपको मेरा सवाल क्यों नहीं समझ आ रहा। मैं कोई फ्रेंच में तो नहीं बोल रही ना, उर्दू में बोल रही हूँ। तो आप इसका मतलब गौर से सुनते ही नहीं हो कि मैं पूछ क्या रही हूँ आपसे। अभी मैंने दोहराया है इस बात को कि आप सुन नहीं रहे, ध्यान से नहीं सुन रहे, तो उसके बाद भी नहीं सुना आपने। फिर दोहराओ आप, क्या पूछा है मैंने। कि अदद में कैसे पहचानना है। अदद को कैसे पहचानना है।
रब को कैसे पहचाने? बताएं कैसे पहचानना है। नून ग्रुप की बात कर रही हूं मैं, जो नून पे लफ्ज एंड होते हैं, उसमें अदद को जी कैसे पहचानेंगे हम। बाजी, अलिफ नून, अगर आया नून पे जेर होगी तो तस्निया होगा, और वाव नून आ गया तो जमा होगा, और रफई हालत में। फिर आप और या रफई नून हालत बता रहे हो। मैं सॉरी। आपसे सिर्फ अदद का पूछ रही हूँ, तो मुझे अदद का जवाब दें। जी जीवन। आगे चलें। एंड तो नहीं हुआ अभी बेटा, नून ग्रुप एंड हो गया है। नहीं बनी। या नून भी आता है ना इसके अंदर। या या नून भी जमा की हालत होगी। और आप अभी भी आप गलत जवाब ये दे रहे हो। मैं आपसे सिर्फ पूछा है कि अदद का कैसे पता चलेगा। आपने कहना है नून से पता चलेगा। अलिफ और वाव तो आप साथ ना बोलो ना। जी, अलिफ वाव तो आपके राब बता रही नून है। से पता चलेगा। नून से पता चलेगा। नून से आपको अदद का पता चल रहा है। नून के नीचे जेर है तो दो है, नून के ऊपर जबर है तो जमा है। अब मैं पूछूंगी एराब का कैसे पता चलेगा। अब आप मुझे वॉवल का बताओगे कि नून के पीछे जो अलिफ वाव या है, वो एराब के बारे में बताएगा। क्या बताएगा। जल्दी जल्दी बोलें। बाजी, एराब के बारे में बताना है ना? जी। हाँ भाई, अलिफ नून आएगा, नून के नीचे जेर आएगी तो तस्निया होगी। आप खुद भी कंफ्यूज हो रहे हो ना बेटा। एराब को तस्निया कहते हैं। तस्निया को क्या कहते हैं। ये दो के लिए इस्तेमाल होता है तस्निया। तो दो मुसल किसके टॉपिक में आता है। अदद के बारे में ना। तो मैं तो अदद का पूछ ही नहीं रही। मैं तो आपसे अब वसत का पूछ रही हूँ, इसका पूछ रही हूँ, एराब का। जब मैं अदद पूछ रही थी तो एराब बता रहे थे। अब मैं एराब पूछ रही हूँ तो अदद बता रहे हो। उस्ताद मेरा नेट खत्म हो गया था, मैंने अभी दोबारा ज्वाइन किया, सॉरी। चलिए आप इस लेक्चर को एक दफा सुन लें, फिर अगली दफा हम इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। काफी लंबा हो गया है। इसको एक दफा सुन तो लीजिएगा बहुत ध्यान से, और फिर हम। दोबारा से, जी। अभी अभी आपने जो पूछा था तो अदद के बारे में बताता है नोन, ठीक है। आपने जी। फिर क्या पूछा दोबारा से? अब मैंने आपसे अभी हालत के बारे में पूछा था, हालत किससे पता चलेगी। हाँ, वो आपसे फिर मैंने अभी एक्सप्लेन किया था कि वो नून, हरफ नून जो आता है हर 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 लफ्ज नून ग्रुप में, उससे पहले हमने हरफ इल्लत देखना होता है कि वो कौन सा वाला है। जैसे अलिफ और वाव है तो वो रफ़ई हालत के लिए होता है, तो वो रफ़ई हालत होगी उसकी। एराबी हालत देखनी है तो। और या जो है वो नसबी या जरी हालत के लिए होगी। यही है ना जवाब? जी यही जवाब है। ठीक हो गया जी, क्लियर हो गई आपको चीजें। जी। अल्हम्दुलिल्लाह। वो सब भी मैं ना दरवाजा खोलने गई थी, सॉरी मैंने सही नहीं सुना, सॉरी उस सब की गलती हो गई तुमसे। बीच में सही, नेट चला गया एकदम। कोई बात नहीं। दूसरा बच्चा जो है, आपको भी क्लियर है बेटा सारी चीजें। जी बाजी, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें। अब मैं आप लोग को एक असाइनमेंट भेजूंगी, ताकि चीजें जी, और क्लियर हों आपको, ठीक है। हाँ जरूर नहीं समझ में बाजी। चलिए, अल्लाह हाँ हाफिज, पढ़ो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरन। अस्सलाम वालेकुम।